वो मेरे भतीजे हैं, मेरे से बड़ा भाई है, उसके बेटे हैं, उन्होंने आकर तशद्दुद किया मेरे ऊपर। मस्जिद तो वैसे ही अल्लाह का घर है, वहाँ पे लड़ाई झगड़ा तो होना ही नहीं चाहिए। कि हमारा को दुकान का कुछ चक्कर चल रहा था काफ़ी अरसे से, मुझे निशाना बनाया हर दफ़ा ही। मैं भागा हूँ, अंदर देखा है तो वाल साहब को मारा था मैंने, वो भाग के उसको पकड़ा है, ठीक है अपने कज़न को आपने पकड़ के साइड पे जी जी। उतनी देर में पीछे से 2 और आ जाते हैं जिन्होंने मेरे पे हमला आवर होते हैं, मेरे सिर पे मारना शुरू कर देते हैं, आवाज़ें मार रहे थे बचाओ हमें बचाओ, कोई आगे नहीं आया हमारी हेल्प के लिए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डिजिटल रंग के प्लेटफॉर्म से शुएब हसन आपसे मुखातिब है। नाजरीन, हाल ही में सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल रही है कि अंकल मस्जिद में नमाज़ पढ़ रहे थे और कुछ लड़के आते हैं और उन पर तशद्दुद करना शुरू कर देते हैं। इस वाक़या की असल हकीकत क्या थी, उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप नमाज़ पढ़ने गए, वज़ू किया और नमाज़ पढ़ने लगे, कुछ लड़के आते हैं और आप पर तशद्दुद करते हैं। सबसे पहले तो ये बताएं वो लड़के कौन थे? वो मेरे भतीजे हैं, मेरे से बड़ा भाई है, उसके बेटे हैं। अच्छा। हाँ, उन्होंने आकर तशद्दुद किया मेरे ऊपर। तो क्या वजह क्या बनी आपको? मस्जिद में ही उन्होंने जो मारा, मस्जिद तो वैसे ही अल्लाह का घर है, वहाँ पे लड़ाई झगड़ा तो होना ही नहीं चाहिए। ऐसी कौन सी कशीदगी वाली बात थी कि वो मस्जिद में ही तशद्दुद करना शुरू हो गए? असल में ये बात है कि हमारा को दुकान का कुछ चक्कर चल रहा था काफ़ी अरसे से, तो उन्होंने ना मुझे निशाना बनाया हर दफ़ा ही कि मैंने दुकान ली थी मस्जिद से, तो इसको साथ बैठाया था, जिस तरह हाल ही मैंने कहा आपको। इसको अपने भाई को ये बड़े भाई को बैठाया साथ। तो वो कुछ अरसे के बाद उन्होंने कहा कि मुझे दुकान दे दो, ठीक है। तो मैंने कहा चलो यार ले लो तुम, मैं को और काम कर लेता हूँ। मैंने इनको दुकान दे दी, ठीक है। तो इन्होंने ना किराया बंद कर दिया मस्जिद का, यानी वो दुकान का किराया देना बंद कर दिया। किराया बंद कर दिया। मस्जिद वालों के साथ इनका रौला बढ़ गया। इन्होंने कहा कि हमारे नाम का किराया नामा करो। मस्जिद वाले करते नहीं थे, वो कहते हैं इजाज़ वापस हमें दे दे, लेकिन आपको नहीं हमने देनी। इसकी क्या वजह थी? इसकी वजह ये है कि ये मस्जिद में रफड़ डालता है हर चीज़ में, नई कमेटी डाल देता है। अच्छा। नई एक कमेटी के ऊपर कमेटी और आ जाती है, और एक ख़त्म होती है दूसरी फिर आ जाती है, ये बन गई तो मस्जिद में हर दफ़ा कोई ना कोई नवा इशू खड़ा कर देता है। मस्जिद की जो इंतज़ामिया वो इनसे मुतमईन नहीं थी। नहीं थी, इसलिए उन्होंने नहीं दी। अभी भी वही है इंतज़ामिया, ऐसा कोई मसला नहीं। तो उस वजह से फिर ये अब हमें मारते हैं वैसे दहशत फैलाने के लिए। अच्छा। कि लोग खौफजदा हों, मस्जिद वाले जो कमेटी वाले ना खौफजदा हों, क्योंकि ये माड़ा बंदा है, एक बेटा है इसका जो सही है, तो एक ये इसको मारेंगे तो वो खौफजदा होंगे, और सारे लोग खौफजदा हैं इनसे। आपने भी बताया कि काफ़ी अरसा आपने अपने भाई के साथ दुकान की है और वैसे भी आपके भाई हैं, तो ये सिर्फ दुकान का चक्कर था कि आप बता रहे हैं कि छोड़ भी दी है, तो फिर भी लड़ाई? असल में ये कुछ मतलब मैंने वही आपको बात कही जो कि ये खौफ राज पैदा करते हैं, यानी दुकान को हथियाना चाह रहे हैं कि मस्जिद वाले हमारे से निकालें ना, मतलब लें ना। मस्जिद वालों ने कोर्ट में अब केस कर दिया। अच्छा। उन्होंने कहा भाई ये किराया भी नहीं देता और ये दुकान हमने कोर्ट के ज़रिए वापस ले लेनी है, खाली करवा लेनी है। अब मेरा ख्याल है कोई 1-2 तारीखें रह गई होंगी, फैसला होने वाला है। तो इस फैसले के आने से पहले इन्होंने ये रफड़ डाल दिया, मारना शुरू कर दिया कि मस्जिद वाले जो है उनको इस तरह भगाते हैं मार के। ये मस्जिद के साथ ही आपका घर है जहाँ हम बैठे हुए हैं, वो भी इधर ही रहते हैं? वो ये साथ है घर, हमारे साथ तीसरा घर है, पहला दूसरा घर है। अच्छा। तो भाई हैं बड़े मेरे, ऐसा कोई मसला नहीं। और जिन्होंने आपको मारा है वो भतीजे हैं आपके? हाँ, भतीजे हैं मेरे। कितने लोग थे वो? तीनों भाई थे वो जो आपको मारने? 5 बंदे थे टोटल, एक उनका बाप था साथ। अच्छा। वो भी साथ ही इन्वॉल्व था उधर। बाप बेटे यानी कि सारे मिलके आए हैं मारने? मिलके आए हैं, कुछ मार रहे थे, 1-2 खड़े थे, मार रहे थे बार बार, बस इस तरह ही था। आप बताइएगा, जब आपको पता चला कि आपके अब्बा मस्जिद में गए हुए हैं तो आप घर पे मौजूद थे, क्या कैसे इतला मिली आपको? मैं आया हूँ दफ्तर से, ठीक है। ये फैसल जो है ना, ये बाहर मेन पे खड़ा हुआ था, ये फ़ोन कर रहा था। फैसल आपका कज़न है? मेरा जो कज़न है, जिस वाले साहब को मारना शुरू किया है जिसने सबसे पहले, वो वीडियो में आपको देखें जो भी है, ठीक है। मैं ऐसे एंटर हुआ हूँ, ठीक है। बाहर एक बंदा आया था नेट लगाने, ठीक है। मैं नेट लगाने के लिए बाहर उसके पास गया, मैंने कहा यार मेरा नेट का मसला है, ये कर दे, ठीक है। वो उतनी में मुझे ना आवाज़ें आने शुरू हो गई, मस्जिद में ना रोला डल गया ऐसे, ठीक है। तो मैं भागा हूँ, अंदर देखा है
تو والد صاحب کو مارا تھا. میں نے وہ بھاگ کے اس کو پکڑا ہے, ٹھیک ہے, اپنے کزن کو آپ نے پکڑ کے سائڈ پہ کی؟ جی جی. اتنی دیر میں پیچھے سے 2 اور آ جاتے ہیں جنہوں نے میرے پہ حملہ آور ہوتے ہیں, میرے سر پہ مارنا شروع کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد والد صاحب کو مارا ہے کافی, ٹھیک ہے, مسجد کے اندر. اس کے بعد ہم مار کھا کے باہر آ جاتے ہیں 2-3 منٹ بعد. پھر وہ پسٹل لے کے آ جاتے ہیں, پسٹل لے کے آتے ہیں اور ایسے نا سامنے کہتے ہیں ہم تو چھوڑنا ہی نہیں, آج دونوں کو مار دینا, بیٹے اور باپ کو چھوڑنا ہی نہیں ہے. ایسے پسٹل کرتے کرتے نا مجھے کہتے ہیں ایسے فائر کیا انہوں نے ہوائی. میں ڈر کے, میرے ابو ہم ڈر کے بھاگنا شروع کر دیا ہم نے, ٹھیک ہے. یہ 3 نمبر گلی میں ہم گئے ہیں, ٹھیک ہے. وہاں پہ جا کے نا یہ موٹر سائیکل پہ آئے ہیں پیچھے سے 2 اور یہ دونوں بھاگ کے آئے ہیں, ٹھیک ہے, پیچھے سے آئے ہیں. انہوں نے پیچھے سے میرے نا ادھر مارا ہے اس سائڈ پہ پسٹل. میں نیچے گر گیا ہوں. اتنی دیر کو مجھے ہوش ہی نہیں آئی اور والد صاحب بھی ادھر ہی پڑے رہے. پھر 15 پہ کال کی, میں نے پہلے ہی کر دی تھی. کال بھی آپ نے کی یا محلے دار کوئی نہیں دیکھ رہا تھا, کوئی اکٹھے نہیں ہوئے لوگ؟ نہیں, وہ بات ہی نہیں سن رہے تھے. ہم آوازیں مار رہے تھے بچاؤ ہمیں بچاؤ, کوئی آگے نہیں آیا ہماری ہیلپ کے لیے. اکثر ہوتا ہے نا جب جھگڑا ہوتا ہے تو سارے لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں. اکٹھے ضرور ہوئے ہیں, 3-4 اکٹھے نہیں ہوئے, مطلب دیکھتے رہے ہیں. جب وہ چلے گئے ہیں نا مار مور کے, پھر سارے اکٹھے ہوئے ہیں. ہاں. پھر اتنی دیر کو مجھے جب ہوش آیا ہے تو تب تک وہ SHO صاحب آ گئے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ کیا ہوا ہے. ہم نے پھر واقعہ ایسے بتایا ہے تو انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا ہے, کہتا ہے کوئی مسئلہ نہیں ایسا ویسا. ہاں, SHO نے ہاتھ پکڑ کے ایسے کھڑا کیا ہے, کہتے ہیں چلو میرٹ پہ سارا رزلٹ ہوگا, سب کچھ میرٹ پہ ہوگا. تو وہ ابھی تک ہمیں رزلٹ تو اچھا مل رہا ہے, باقی انشاءاللہ اللہ خیر کرے آگے کیا ہوتا ہے. پولیس تعاون کر رہی ہے آپ کے ساتھ؟ جی الحمدللہ تعاون صحیح میرٹ پہ ہو رہا ہے, فیصلہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اچھا مجھے بتائیے گا کہ آپ بتا رہے ہیں کہ آپ کے وہ تایاں ہیں اور وہ آپ کے جو کزنز ہیں, آپ ظاہری بات ہے آپ کا آنا جانا بھی ہوگا, ملتے جلتے ہوں گے. اتنی کشیدگی ایک دم سے بڑھ گئی یا کافی دنوں سے چلتی آ رہی تھی؟ یہ وہی میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ 4 سال ہو گئے ہمارا ان کے ساتھ ختم ہو گیا تعلق, تنازع چل رہا تھا. ہم نے ختم کر دیا, ان کو بلانا ہی چھوڑ دیا ہم نے. ہم تو ان کو جب بھی یہ گزرتے تھے ہم تو ان کو دیکھتے بھی نہیں تھے, ٹھیک ہے. یہ کہاں جا رہے ہیں کوئی چکر نہیں, ہم نے ان کے ساتھ قطع تعلق کر دیا تھا. جب سے پہلی دفعہ والد صاحب کو مارا نا, میں تب دفتر میں تھا. مجھے ایک فون آتا ہے ان نون نمبر سے, کہتے ہیں کہ والد نے کٹ اپنے باہر. میں پریشان ہو گیا, ٹھیک ہے. تو پتہ نہیں کیا ہو, یہ 4 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں میں, ٹھیک ہے. کیا ہو گیا, اس بندے کا نام گوہر تھا جو یہ سب سے چھوٹا بھائی ہے, ٹھیک ہے. وہ مجھے فون کرتا ہے کہ ابو نے کٹ باہر. میں تب لیو لے کے وہاں سے چھٹی لے کے, ٹھیک ہے, گھر آتا ہوں, دیکھتا ہوں یہ دونوں باہر کھڑے ہوتے ہیں. یہ 4 سال پہلے کی بات, یہ باہر کھڑے ہوتے ہیں اور میری ان سے میری بات ہوتی ہے. میں نے کہا یار کیا مسئلہ ہے, کوئی ایسا ویسا مسئلہ نہیں ہے, تم جاؤ میں کر لیتا ہوں, ٹھیک ہے. میں اوپر جاتا ہوں تو والد صاحب کو تشدد کیا ہوتا ہے, خون نکلا ہوتا ہے. 4 سال پہلے جی, ہم نے کوئی 15 پہ کال نہیں کی, تب کچھ بھی نہیں کیا. تب سے ہم 3-4 دفعہ یعنی کہ انجرڈ ہو چکے ہیں میرے والد صاحب, اگنور کر رہے تھے. آخرکار یہ جو ہے نا کل کا جو پرسوں حادثہ ہوا ہے, یہ جو ہے نا حد کراس کر گیا ہمارے. آپ نے ہمارے پہ آپ نے ان پہ پرچہ دیا. اب وہ سارے بھائی گرفتار ہیں یا کوئی 1-2 گرفتار؟ ابھی تو 2 ہیں ہماری نظروں کے سامنے, 2 ہیں, ٹھیک ہے. باقی جو ہیں 2 بھاگے ہوئے ہیں. اور یہ بھی سننے میں آیا کہ والد صاحب ہاسپٹل ہیں, تو وہ یہ ہمیں تو اتنی انفارمیشن ہے, باقی کوئی پتہ نہیں ہے. پرچہ آپ نے اپنے 4 کزنز پہ دیا ہے یا ان کے والد پہ بھی؟ 5 پہ 5 بھی دیا ہے, کیونکہ 5 کے 5 ہی انوالو ہیں نا, وہاں جو مرضی ہے 5 کے 5 بندے انوالو ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ عوام نے دیکھا ضرور ہے پر وہ ڈرتے ہیں, ان کے عوام پہ خوف بڑا ہے, طاری کیا ہوا ہے, مارتے ہیں, جھگڑتے ہیں. ان کا کام ہی یہ ہے, کیونکہ کوئی گواہی دینے نہیں جا رہا, کوئی گواہی نہیں دینے جائے. سارے بندے جو ہیں اپنے بزنس پہ اپنے کام کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. وہ سارے ویلے اس کام پہ ہیں, ٹھیک ہے. وہ مارتے ہیں, جھگڑتے ہیں, ان کا کام ہی یہ ہے بس, اور کوئی کام نہیں ہے. جی ناظرین و سامعین, آپ نے ساری گفتگو جانی, انکل کی بھی اور ان کے یہ بیٹے بھی ساتھ موجود ہیں. ناظرین, سب سے پہلے تو پروردگار یہی فرماتا ہے کہ فاتقوا اللہ واصلحوا ذات بینکم, کہ اللہ سے ڈرو اور آپس میں صلح رکھو. قطع رحمی جو ہے وہ بہت سارے نقصانات اور معاشرتی بگاڑ کا جو ہے وہ باعث بنتی ہے. آپ نے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کرنا ہے. اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.